क्या आपके घर में कोई ऐसा दरख्त है जो आपके लिए किसी रुकावट का सबब बन रहा है? क्या आप उसे काटने का इरादा रखते हैं? हाँ, रुके। अगर ऐसा कोई इरादा रखते हैं तो पहले ये रियल लाइफ बेस्ड स्टोरी सुन लीजिए। कहीं आने वाले वक्त में आपका यह अमर जानी नुकसान का बाइस ना बने। ये एक पुराने दरख्त से मुतालिक स्टोरी है जिस पे बसेरा किए हुए जिन ने एक घर के 3 अफराद की जान ले ली थी। ये सब कैसे हुआ, जानने के लिए पूरी स्टोरी सुनिए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इससे पहले कि हम स्टोरी की तरफ जाएं, तो अगर आप यूट्यूब वीडियो जोन पर नए हैं और आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये वाकया एक दोस्त ने भेजा है, सुनते हैं इन्हीं की जबानी। जब बैठे बैठे अचानक से इन खातून ने जोरदार झूमना शुरू किया तो घर के तमाम अफराद हक्का बक्का परेशान इन्हें संभालने लगे, मगर वो किसी भी तरह काबू आने का नाम नहीं ले रही थी। फौरन इन्हें एम्बुलेंस में डालकर कराची के नामवर प्राइवेट अस्पताल ले जाया गया। वहां तिबी इमदाद मुहैया की गई और तबीयत बाजार दुरुस्त हो गई। इन्हें घर ले आया गया। जब तबीयत संभली तो पूरे जिस्म के हर जोड़ में शिद्दत का दर्द होने लगा। फौरी तौर नींद का इंजेक्शन लगाया गया जिसके जेर असर वो गुनूदगी में थी और तबीयत बज़ाहिर पुरसुकून थी। अब ये आए दिन का मामूल बन गया। वो बैठे बैठे झूमने लग जाती और घर के अफराद अस्पताल का रुख करते। हर किस्म की तशखीस और रिपोर्ट के बाद इन्हें दिमाग के माहिर डॉक्टर के पास भेजा गया। सीटी स्कैन और MRI और मुख्तलिफ टेस्ट के बाद डॉक्टर ने बताया कि इन्हें किसी किस्म का कोई दिमागी मर्ज नहीं है। घर वाले जब अस्पतालों से मायूस हो गए तो इन्होंने रूहानी इलाज के लिए शहर कराची के मुख्तलिफ नामवर आमलीन को दिखाना शुरू किया। हैरानगी इस बात की थी जैसे ही कोई आमिल इन्हें सामने बिठाकर पढ़ाई करता, इस खातून पर दौरे की कैफियत शुरू हो जाती और जिस्म झूमना शुरू हो जाता। मगर इससे ज्यादा हैरान कुन अमर यह था कि वो खातून अपने मुकम्मल होश हवास में होती और इन्हें सब मालूम होता कि आमिल क्या कर रहा है और एक लम्हे के लिए वो बेहोश ना होती। ये मामला कई महीनों पर मुफीद रहा। कई आमलीन आते रहे और अपनी सी कोशिश करते रहे और नाकाम होकर चले जाते। एक दो आमलीन ने तो इनकी इस कैफियत के दौरान इनके बाल भी पकड़े और चेहरे पर थप्पड़ रसीद भी किए, मगर वो बदस्तूर एक ही बात कहती कि मैं अपने होशो हवास में हूँ। अब तबीयत आए रोज खराब रहने लगी। जिस्म की तकलीफ और दर्द में शिद्दत औद कर आई। हालत इस कदर बिगड़ गई कि घर वालों के हाथ पांव फूल जाते। अस्पताल लेकर दौड़ते, इंतहाई निगहदाश्त वार्ड में रखा जाता, वहां नींद के इंजेक्शन लगाए जाते, तब कहीं जाकर इन्हें करार मैसर आता। जिंदगी के शबो रोज इस गम और परेशानी में कट रहे थे कि इमाम मस्जिद ने इन्हें बताया कि मेरे जानने में एक अच्छे माहिर अमलियात जिन्नात हैं, अगर आप कहें तो इन्हें बुला लेता हूँ। वक्त मुकर्रर पर इमाम मस्जिद अपने साथ इन आमिलीन को लेकर मरीजा के घर पहुंच गए। इन आमिल ने भी खातून को सामने बिठाकर पढ़ाई शुरू की तो खातून पर वही दौरे की कैफियत शुरू हो गई। जिस्म झूमना शुरू हो गया। जब आमिल ने सवाल करना चाहा तो इस खातून ने अपना नाम बताया और कहा, मैं अपने होश व हवास में हूँ लेकिन मेरा जिस्म मेरे इख्तियार में नहीं है। आमिल ने घर के तमाम अफराद को बुलवाने का कहा और बारी बारी सबको अपने सामने बिठाकर अपना अमल शुरू किया। तो इस खातून के बेटे की बीवी यानी इसकी बहू पर बिल्कुल वैसी ही झूमने की कैफियत शुरू हो गई, मगर मामला इस खातून के बिल्कुल बरअक्स था। यानी कैफियत शुरू होते ही इसने चीखना, चिल्लाना, गालियां देना शुरू कर दिया और खुद ही बोलना शुरू कर दिया।
کہ میں اس کی جان لیے بغیر نہیں جاؤں گا، اور میں نے ہی اس کی یہ حالت کی ہے، اور اب یہ قرب المرگ ہے، میرا بدلہ پورا ہو جائے گا۔ جب عامل نے جن سے جو اس کی بہو پر حاضر تھا ماجرا دریافت کیا تو اس جن نے بتایا آج سے کم و بیش 16 سال پہلے اس گھر پر ایک درخت تھا۔ جب گھر کی تعمیر ہونے لگی تو اس عورت نے اس درخت کو اپنے ہاتھوں سے کاٹا۔ اس درخت کی ٹہنی پر میرا بچہ سویا ہوا تھا، بلندی سے میرا بچہ گرا اور گر کر مر گیا۔ میں اس کی جان کا بدلہ لے کر رہوں گا۔ میں اس گھر میں 2 افراد کو مار چکا ہوں، ایک وہ بچہ جو چند سالوں پہلے اس گھر میں پیدا ہوا تھا اور بالکل نارمل صحت مند ہونے کے باوجود وفات پا گیا، اور دوسرا اس خاتون جنہوں نے درخت کاٹا تھا، اس کا بھتیجا جو پنجاب سے آیا تھا اور بالکل اچھی حالت میں تھا، رات کو سویا تھا اور آدھی رات کو پیچس لگنے کی وجہ سے اور صبح تک اس کا انتقال ہو گیا۔ اب میرا آخری نشانہ یہ خاتون ہے جنہوں نے درخت کاٹ کر میرے بچے کو مار دیا تھا۔ اس جن نے اپنی کمال ہوشیاری کا مظاہرہ کیا تھا کہ جس خاتون پہ کیفیت آتی تھی اور دورے پڑتے تھے ان پر وہ حاضر نہیں ہوتا تھا، اور اپنی حاضری گھر کی ایک ایسی بہو کے جسم میں رکھی تھی جو جسمانی لحاظ سے بالکل درست تھی اور کسی قسم کی کوئی تکلیف اسے نہیں تھی۔ عامل نے اس ساری گتھی کو سلجھا تو دیا جو کئی مہینوں سے الجھی ہوئی تھی، مگر ساتھ میں یہ بھی کہہ دیا کہ وقت بہت کم ہے اور معاملہ حد سے زیادہ بڑھ چکا ہے۔ میں پھر بھی کوشش کروں گا کہ اس معاملے کو حل کر سکوں، مریض کی جان خطرے میں ہے۔ یہاں پر عمل کر کے وہ عامل اس گھر سے نکلے اور اس کی بہو نے ضد شروع کر دی کہ اگر آئندہ مجھ پر حاضری کھولی گئی تو میں اپنے گھر جا کر بیٹھ جاؤں گی اور طلاق لے لوں گی۔ معاملات انتہائی سنگین رخ اختیار کر چکے تھے اور وہ کسی بھی حال میں قربانی دینے کو تیار نہ ہوئی اور اپنے میکے جا بیٹھی۔ اس خاتون کی طبیعت مسلسل خراب ہونے لگی اور وہ مزید سے مزید تر بیمار ہونے لگی، یہاں تک کہ کم و بیش 15 دن میں اس کا انتقال ہو گیا اور وہ جن اپنے بدلے میں کامیاب ہو گیا۔ یہ واقعہ اورنگی ٹاؤن کراچی کے علاقے توحید کالونی سیکٹر نمبر 11 کا ہے۔ اس واقعے میں نصیحت یہ ہے کہ جب بھی آپ اپنے گھر میں کسی درخت کو کاٹیں تو اس سے پہلے کسی عالم کو لازمی دکھا دیا کریں کہ ہم درخت کاٹنا چاہتے ہیں، اگر وہ اجازت دیں تو اس کی نگرانی میں اس درخت کو کٹوائیں، ورنہ یہ آپ کے لیے جان لیوا بھی ہو سکتا ہے کیونکہ اکثر درختوں پر جنات کا بسیرا ہوتا ہے۔ امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ ضرور کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اگر آپ بھی اسی قسم کی کوئی سٹوریز ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں دی گئی ہماری ای میل پر ای میل کیجئے، اور اپنا خیال رکھیے۔ فی امان اللہ۔